अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। नादरीन, आज टॉपिक चल रहा है तजारत का। इस्लाम ने क्या असूल बताए हैं, ईमानदारी करना, और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत से पहले तजारत करके नमूना अपना दिखा दिया हमको कि किस तरह तजारत की जाती है। और आज मुसलमानों पर अफसोस है, जबकि गैर मुस्लिम जो हैं वो इस मैदान में आगे निकल गए हैं। तो मैं रबी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि तजारत के बारे में मज़ीद कुछ बताएं। जी डॉक्टर साहब, कुरान करीम से ये पता चलता है कि अल्लाह ताला ने ये बयान फरमाया है कि रिजालन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, कि जो खुदा ताला के नेक बंदे हैं वो ज़रूर ऐसे मौजूद हैं जिनको तजारत जो है वो अल्लाह ताला के ज़िक्र से गाफिल नहीं रख सकती। ठीक। तो अगर वो अल्लाह ताला के बंदों को तजारत जो है वो गाफिल नहीं रख सकती, तो उसका माना ये बनता है कि वो ऐसे ताजर हैं, नंबर एक जो सच बोलने वाले हैं, दयानतदार हैं वो, नंबर दो वो दयानतदार हैं। बिल्कुल, क्योंकि दयानतदारी सबसे बुनियादी असूल है। हॉनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी। अच्छा, इसी सिलसिले में हज़रत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार नमूने हैं। मसलन एक दफ़ा आप मंडी में गए, अच्छा, तो मंडी में जाके देखा कि वहाँ पे गंदम का या इस तरह का कोई गला था जो ऊपर से बिल्कुल ठीक ठाक नज़र आ रहा था। अच्छा, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जब तशरीफ़ फरमा हुए गए तो हुजूर ने वो ऊपर से गला हटा दिया और नीचे से हाथ मार के देखा तो वो गला जो था अंदर से गीला था। अच्छा, हाँ जी, ਉਹਦੇ 'ਚ पानी पाया सी उन्होंने। हाँ जी, उसमें हो सकता है पानी डाला हो, या अगर पानी नहीं भी डाला वैसे ही किसी वजह से गीला हो गया है तो फिर सारा उसको सामने होना चाहिए था कि भाई ये इसकी कंडीशन है। तो इससे ये साबित हुआ कि तजारत में जो अगर कोई नुक्स पाया जाता है, कोई इस तरह की बात पाई जाती है, तो उसको आप बता दें, उसका फिर रेट जो है वो सस्ता लगेगा, क्योंकि उसका वज़न खामखा एक बढ़ाने के लिए ये सारा कुछ किया जाता है। और इसी तरह फिर ये बताया कि उसकी फिर आप उसकी जो जिसको कहते हैं ज़ख़ीरा अंदोज़ी, तो ये फरमाया कि जब तुम माल लाओ तो आते ही गाहकों को बेच दो। अच्छा, ज़ख़ीरा ना करो। ज़ख़ीरा ना करो, क्योंकि ज़ख़ीरा करना इस्लाम में मना है। वो इसलिए मना है कि आप चाहते हैं कि ज़ख़ीरा कर दें और लोगों को थोड़ा थोड़ा करके बेचें कि मुनाफा आपको ज़्यादा है। मुनाफा ज़्यादा। और बाज़ दफ़ा तो हमारे आजकल जो दुकानदार हैं अक्सर पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में, तो वहाँ ये होता है कि हम जाते हैं, अच्छा जी चीनी है, और नहीं जी चीनी तो है ही नहीं साढ़े को। तो साबित ये होता है कि रमज़ान के महीने में वो चीनी जो है वो सारी छुपा देते हैं, गायब हो जाती है, वो गायब हो जाती है और कहते हैं नहीं। यही हाल पेट्रोल का होता है, महंगी करके बेचते हैं, महंगी करके बेचते हैं। यही हाल पेट्रोल का होता है। तो पेट्रोल जो है वो इसलिए कि उसमें पानी पे डाल के फिर वो भी एक तो ये इस तरह की करते हैं, दूसरा ये कह दिया कि पेट्रोल है ही नहीं जी। तो फिर जब वो महंगा करके बाद में जो आते हैं पीछे तरफ से आते हैं कहते हैं उनको फिर वो महंगा दे देते हैं। ये भी धोखा है। अच्छा, तो ये एक तो ये हो गया कि इस्लाम में जो असल तजारत है, जो हमें कुरान से सबक मिलता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूने से पता चलता है कि तजारत करते वक्त ना तो किसी से धोखा हो और ना उस पर उसको एक जगह पर रोक के रखा जाए, बल्कि उसी वक्त जो आता है माल उसको साथ बेचते जाए, उसको दे दो। हाँ। तीसरी बात ये है कि जो अगर उसमें कोई और नुक्स है तो वो नुक्स बता दिया जाए ताकि ख़रीदने वाला कोई उसमें नुक्स ना वजह से धोखा ना खाए। तीसरी बात ये है कि जायज़ मुनाफा आप लें। जायज़ मुनाफा लेना जो है वो ठीक है, आपका हक है। आप जैसे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कायदा था कि आपने मसलन एक शख्स को कहा कि आप एक अशरफी दी कि आप इसकी एक बकरी ख़रीद के ला दें,
تو وہ شخص جو صحابی تھا وہ بجائے اس کے کسی شہر سے خریدتا تو اس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی دعاؤں کے نتیجے میں یہ اس کی عقل میں بات آ گئی، سمجھ آ گئی کہ میں کسی گاؤں سے جا کے خریدوں۔ تو وہ گاؤں سے جا کے خریدنے گیا تو اس کو 1 روپے کی 1 درہم کی 2 بکریاں مل گئیں۔ اچھا، تو 2 بکریاں مل گئی تو جب واپس آیا تو رستے میں دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ کھڑا ہے اور وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کو بھی ضرورت تھی، اس نے 1 بکری خریدنی تھی۔ اچھا، تو اس نے کہا کہ یہ اس آدمی کے پاس 2 ہیں، شاید 1 بیچنی ہو۔ تو اس نے صحابی سے پوچھا کہ بھئی میں نے 1 بکری خریدنی ہے تو آپ کے پاس 2 ہیں، کیا آپ بیچنا چاہتے ہیں؟ تو اس نے کہا ہاں۔ بھئی کتنے کی ہے؟ کہنے لگے جی 1 درہم کی 1 بکری آپ کو ملے گی۔ تو اس نے 1 درہم دے دیا اچھا، اور بکری لے لی۔ اچھا، تو اس کے بعد پھر وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ تو وہ 1 بکری لے آیا، آپ نے دیکھا کہ بھئی صحابی آ گیا ہے، بکری بھی لے آیا ہے، لیکن ساتھ ہی اس نے تھوڑی دیر کے بعد وہ اشرفی بھی دے دی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، لیکن اس کو پوچھا کہ بھئی یہ کیسے معاملہ ہوا کہ بھئی آپ کے نے مجھے میرا جو درہم دیا تھا وہ بھی واپس کر رہے ہو اور جو بکری ہے وہ بھی تم لے آئے، تو پھر کیسا ہوا؟ تو وہ اس نے پھر یہ سارا ماجرا سنایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ عقل دیا کہ میں شہر کی بجائے گاؤں سے جا کے خریدوں۔ اس نے دراصل کچھ محنت کی، کوئی تکلیف اٹھائی، ہاں جی، گاؤں گیا، وہاں سے سستی چیز مل گئی، بازار میں مہنگی مل گئی، ہاں جی، تو یہ تو جائز ہے نا پھر، یہ جائز ہے کیونکہ اس نے محنت کی، ہاں، اور لالچ بھی نہیں کیا۔ لالچ بھی نہیں اگر کیا، لالچ کرتا تو پھر وہ بکری 1 کی بجائے 2 کر کے بیچتا، 2 کر کے بیچتا، لیکن اس نے 2 میں نہیں بیچا، 1 میں ہی بیچی ہے۔ 1 بیچی بس۔ تو یہ ایک اصول بتا دیا کہ آپ جائز منافع لے سکتے ہیں، جائز منافع لو۔ ہاں جی، اور منافع زیادہ آدمی اس وقت لیتا ہے جب اس میں لالچ ہوتا ہے کہ یار میں راتوں رات امیر ہو جاؤں۔ امیر ہو جاؤں۔ اچھا، اسی طرح کا ایک چھوٹا سا واقعہ کہ بھئی ایک تھا تاجر کوئی، تو جب حضرت خلیفہ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ غدر کے زمانے کی بات ہے کہ جب دہلی میں اس طرح غدر ہوا تو اس وقت کچھ لوگ جو تھے وہ بادشاہ کے دربار میں اندر چلے گئے، تو انہوں نے ان کو یہ سنا ہوا تھا، وہ کہتے ہیں کہ سنا ہوا تھا ہم نے کہ بھئی بادشاہ کے دربار میں جب جاؤ تو اگر چوری کرنی ہے آپ نے یا آپ نے اس سے قیمتی چیزیں ڈھونڈنی ہے تو وہ بادشاہ کے جہاں گھر جس میں سوتا ہے اس میں ہوتا ہے وہ۔ تو اس نے وہاں پر وہ کیا، ڈاکہ کیا، تو وہ ایک بکسا تھا، تو وہ بکسا جو تھا اس میں ہیرے جواہرات سے بھرا ہوا تھا۔ اچھا، وہ ہیرے جواہرات جو بھرا ہوا تھا تو اب اس کو وہ گاڑی پر بیٹھ گیا، تو وہاں جب گاڑی پر بیٹھا تو اسی گاڑی میں ایک اور آدمی بھی چڑھ آیا، اور ایک آدمی جو اور چڑھ آیا تو اس کے پاس بھی اسی طرح کا ایک بکسا تھا۔ اچھا، اور اس میں وہ ہیرے جواہرات تھے، مگر وہ جس طرح چوڑیاں کچ کی ہوتی ہیں نا، 2 نمبر، وہ پل گولیاں والے، اچھا، پل گولیاں والا کچ جو ہے نا، اس کا وہ سامان تھا۔ اچھا، تو وہ اب جو تھا نا تاجر جس کے پاس اصلی ہیرے جواہرات تھے وہ تھا لالچی آدمی، تو وہ کبھی کبھی اس نے جانا ہوتا تھا بیت الخلاء میں یا پانی پینے، تو وہ جو آدمی ہے نا دوسرا، تو وہ جاتا تھا تو یہ اس کو اٹھا کے کھول کے اس کے بکسے کو دیکھتا تھا، تو اس کو یہ لالچ کیا اور اس نے لالچ میں سوچ لیا کہ میرے والا جو ہے نا وہ لگتا ہے کہ اصلی نہیں ہے، اس کا اصلی ہے، یہ چمکتا بہت ہے، یہ چمکتا بہت ہے۔ اچھا، اب وہ دوسرا آدمی وہ بیچارہ سادہ آدمی ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں کہ یہ کیا کر رہا ہے کیا ہے، اس کو بہرحال یقین ہو گیا وہ لالچی کو کہ یہ اس کا مال جو ہے نا یہ اصلی ہے اور میرے والا نقلی ہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس نے یہ والا نقلی والا لے لیا اور اصلی جو اپنے جو ہیرے جواہرات تھے وہ اس کے بکسے کی جگہ رکھ دیا۔ اور وہ جب آیا تو اگلا اسٹیشن اس کا تھا، اگلا اسٹیشن آیا اور وہ اس نے بکسا اٹھایا اور چلا گیا، وہ اتر گیا۔ اب یہ بڑا خوش ہے کہ یار اس کو تو پتہ ہی نہیں چلا، اور میں نے تو اس کا جو اصلی وہ والا ہے میں نے لے لیا ہے۔ یہ جب لے کے گیا نا سنارے کے پاس، سنارے نے اپنی طرف سے تو بڑا خوش تھا، لو جی میں تو مالا مال ہو گیا۔ اچھا، سنارے نے جب دیکھا نا تو اس نے کہا یہ بندہ کوئی یا تو لالچی بہت ہے یا ہوشیار بہت ہے، تو اس نے کہا اچھا، سنارے کا اچھا یہ 1000 آپ کا ہو گیا۔
अच्छा ये आप यहाँ आए ना मेरे पास, तो ये आपकी मजदूरी है, इधर बैठो, अच्छा तो आज रात मेरे पास रहो, खाना खाओ, आराम से रहो, तो बाकी पैसे आपके कल दूंगा। अच्छा अच्छा, तो अगला दिन हो गया तो उसको अब फिक्र लगी हुई है कि भाई मेरा अगला पैसा तो है, असल तो वो होना है, हाँ। ये तो उसने वैसे ही मुझे हाँ रात रखने के लिए दिया है। हाँ तो उसने अगले दिन फिर उसको 1,000 और पकड़ा दिया। अच्छा उसने कहा ये 1,000 आपकी मेहनत का कि आपने रात यहाँ गुजारी है, रात में। तो आपको मैं और देता हूँ। अच्छा साथ ही आपको मैं ये सुनाता हूँ कि अल्लाह के बंदे तुम किस किस्म के इंसान हो, हाँ वो ये बताओ कि तुम्हारे साथ वाकया कैसे हुआ, ये कहाँ से लिया तुमने, आगे क्या कुछ गुजरा। हाँ वो सारा माजरा उसने अलफ से लेके ये तक वो सुनहरे ने उससे सुना। अच्छा उसने कहा बेवकूफ़, वो जिस आदमी से तुमने ये चीज़ बदली है हाँ अपना असली उसको दे दिया और उसका झूठा तुम उठा लाए, झूठा उठा लाए। ये लालच बुरी बला है। लालच बुरी बला है। ये मेरा 2,000 तुम ले जाओ, हाँ ये भी आपका हुआ, तो और ये बक्सा भी अपना झूठा, ये भी ले ये ले जाओ, ये तो तुम्हारा ही है। तो नाजरीन को ये बताना मकसद है कि जो रिज़्क आपके नाम लिखा गया है वो अल्लाह ताला ने आपको देना ही देना है। नेक नीति से उसको इस्तेमाल करो, नेक नीति से इस्तेमाल करो, लालच ना करो, लालच ना और किसी को धोखा ना दो। हाँ। और अपनी तरफ से अब उसने वो दूसरे आदमी को धोखा दिया, लेकिन देखा खुद खा गया, धोखा खुद खा गया। तो ये एक नसीहत है। नाज़रीन, ये आपके लिए, सबके लिए, हम सब के लिए है कि जब भी हम तिजारत करें तो ईमानदारी को हाथ से ना जाने दें, सच्चाई को हाथ से ना जाने दें। यही ज़िंदगी है और यही इसी में बरकत है। क़यामत के बाद भी आपको सुकून होगा और यहाँ भी आप मुतमिन रहेंगे। अल्लाह ताला साहब का हाफ़िज़ व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।